मेरा नाम नौशीन है और जो कुछ मैं आपको सुनाने जा रही हूँ वो कोई कहानी नहीं कि मेरी अपनी ज़िंदगी का सच है। मैं ये बात आज भी सोच कर काम चाहती हूँ कि आखिर मैं किस मखलूक के साथ बंधी रही, किस इंसान नहीं बल्कि किसी और दुनिया के वजूद के साथ मेरा निकाह हुआ। ये वाक़या कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर के एक फ़्लैट नंबर 302 का है, जहाँ मैं नई नवेली दुल्हन बन के गई थी। शुरू के दिन बिल्कुल आम थे, जैसे हर लड़की के ख्वाबों के दिन होते हैं, मगर आहिस्ता आहिस्ता उस फ्लैट की दीवारें मुझसे बातें करने लगीं और मैं समझ ही न सकी कि ये मेरी ज़िंदगी थी या किसी और दुनिया की क़ैद। मैं चाहती हूँ कि आप ये सब सुनें, क्योंकि शायद आपके आसपास भी कोई ऐसा फ्लैट हो जहाँ रोशनी तो नज़र आती हो मगर अंदर कोई सांस ना लेता हो। मैं एक आम मिडिल क्लास घराने की लड़की हूँ, 4 बहनों में तीसरी। अब्बा रिटायर्ड क्लर्क हैं और माँ सिलाई करके घर चलाती हैं। हमारी ज़िंदगियों में कोई बड़ी ख्वाहिश नहीं थी, बस इतना कि तालीम पूरी हो जाए और अच्छा सा रिश्ता आ जाए। मेरी दोनों बड़ी बहनों की शादी हो चुकी थी। मैंने अभी बीए मुकम्मल किया था और स्कूल में पढ़ाने की तैयारी कर रही थी। ज़िंदगी सादा सी खुशियाँ थीं, जैसे शाम को छत पर चाय पीना, मोहल्ले की आंटियों से बातें करना और माँ का रोज़ ये कहना कि अब नौशी की भी बारी आनी चाहिए। जिस तरह दोनों बड़ी बहनों का घर बस गया है, लेकिन मेरा फ़िलहाल कोई इरादा नहीं था शादी का। इसी दौरान एक दिन दोपहर के वक्त दरवाज़ा बजा। मैं किचन में थी, माँ ने दरवाज़ा खोला। बाहर एक उधेड़ उम्र औरत खड़ी थी, साफ सुथरे कपड़ों में, माथे पे तिल और चेहरे पर एतमाद भरी मुस्कुराहट थी। उसने आते ही कहा, अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम फ़रीदा है, मैं आरिफ की बाजी हूँ। मैं नौशीन के लिए रिश्ता लेके आई हूँ। अम्मा चौंक गई, क्योंकि ना तो हमने कहीं पैगाम भेजा था, ना किसी वास्ते से बात चली थी। अम्मा ने अदब से पूछा, जी आपको हमारे बारे में किसने बताया? हम तो किसी से वाकिफ़ नहीं, आपके रिश्तेदारों के। वो हल्का सा मुस्कुराई और बोली, बस खाला, अल्लाह ने सबब बनाया। आपकी बच्ची स्कूल पढ़ती थी ना, वहाँ किसी से जिक्र हुआ कि इसने हाल ही में अपनी तालीम मुकम्मल की है। हमें भी एक शरीफ घराने की लड़की चाहिए थी, काबिल और ख़ामोश मिजाज को हम उभर से अच्छे से संभाल लें। अम्मा ने इस वक्त कुछ ना कहा, बस चाय रखवाई और मुझे बुलाया। मैं आई तो वो औरत बहुत मोहब्बत से मुझे देखने लगी। कहने लगी, माशाल्लाह, बड़ी सुलझी हुई है। देखिए खाला, हमारे अम्मा अब्बा फौत हो चुके हैं। मैं भी दुबई में रहती हूँ। मेरा छोटा भाई आरिफ कराची में जॉब करता है। हमें अच्छे घर की शरीफ बेटी चाहिए ताकि भाई का घर बस जाए और मुझे भी वहाँ पे तसल्ली हो। बात अजीब ज़रूर थी कि एक अजनबी औरत को हमारी फ़ैमिली की तफसीलात तक मालूम थी। उसे यहाँ तक कहा कि आपकी 4 बेटियाँ हैं ना, बड़ी शादीशुदा हैं, एक लाहौर में है और एक मॉडल कॉलोनी में। अम्मा के चेहरे पे हैरत थी कि इसको इतनी मालूमात कहाँ से मिली। मैंने दबे लफ्ज़ों में अम्मा से कहा, ये औरत हमें कैसे जानती है? मगर माँ ने इशारे से खामोश रहने को कहा। आरिफ की बाजी ने बताया कि आरिफ गुलिस्तान जौहर के फ़्लैट नंबर 302 में रहता है। बैंक में काम करता है, शरीफ और कम बोलने वाला लड़का है। उसकी तनख्वाह अच्छी है, आपकी बेटी ऐश से रहेगी। बातों बातों में उसने कहा कि मैं वापस दुबई जा रही हूँ, चाहती हूँ कि जाने से पहले भाई का घर बसा दूँ। अम्मा ने अब्बा से जिक्र किया तो अब्बा ने कहा, देखो, अगर लड़का शरीफ है, पढ़ा लिखा है, तो क्यों ना बात आगे बढ़ाई जाए। नौरीन की शादी भी तो हुई है, वो भी तो ख़ानदान से बाहर शादी करके बहुत खुश है। यूँ अगले हफ्ते ही वो औरत दोबारा आई। इस बार 2 आदमी भी साथ थे। एक ने बताया कि वो आरिफ का दोस्त है, दूसरा कहने लगा कि वो मस्जिद के इमाम साहब हैं जो कल निकाह पढ़ाएंगे। कुछ कागज़ लाए हैं। हमने आरिफ को सिर्फ तस्वीर में देखा, साफ चेहरा, हल्की दाढ़ी, आंखों में अजीब सी गहराई। उस दिन के बाद मैंने अम्मा के चेहरे पे खुशी देखी। घर में चहल पहल होने लगी। मेरी बहनों ने कहा, नौशी की किस्मत अच्छी है, फ्लैट में रहेगी, बैंक ऑफिसर का रिश्ता मिला है। मैं भी खामोशी से मुस्कुरा देती। दिल में एक अजीब सा यकीन भी था और हल्की सी घबराहट भी, जैसे सब कुछ बहुत तेज़ी से हो रहा हो। आरिफ की बाजी हर चीज़ खुद तय कर रही थी। कहने लगी, हम ज़्यादा धूमधाम नहीं चाहते, निकाह सीधा सादा हो, रस्मों में वक्त ज़ाया ना हो। मैंने वापसी की टिकट भी ले ली है। हमें जहेज़ के नाम पे एक कपड़ा भी नहीं चाहिए। अम्मा ने हल्की आवाज़ में कहा, देखो बेटा, हम भी चाहते हैं सब अच्छे से हो, बस एक मुलाकात हो जाए लड़के से। वो बोली, बस कल शाम आएगा,
وہ بہت مصروف ہے مگر آپ فکر نہیں کریں، بہت شریف انسان ہے، زبان کا پکا، والدین کے بعد ہی میں اس کا سب کچھ ہوں۔ میں نے دل میں سوچا کیا واقعی کوئی ایسا بھائی ہو سکتا ہے جو خود سے اتنا الگ تھلگ رہے، اکیلا لڑکا؟ لیکن پھر ماں کی آنکھوں میں اطمینان دیکھ کے خاموش ہو گئی۔ اگلے دن شام کو واقعی وہ آیا۔ میں نے صرف ایک جھلک دیکھی، مگر عجیب بات یہ تھی کہ اس کے ساتھ جو روشنی تھی وہ معمولی نہیں تھی، جیسے پورے ہال کا بلب ایک دم تیز ہو گیا۔ وہ کم بولتا، بس اتنا کہا، امی میں چاہتا ہوں سادگی سے نکاح ہو، کل جمعہ ہے، جمعے کی نماز کے بعد مولوی صاحب موجود ہوں گے، بہتر ہے کہ نکاح کر لیا جائے۔ ہم سب چونک گئے کہ اتنی جلدی، مگر اماں نے کہا اگر قسمت میں یہی ہے تو ٹھیک ہے۔ یوں اگلے دن نکاح طے ہو گیا۔ میں نے سفید دوپٹہ اوڑھا، دل میں خوف اور سکون دونوں تھے۔ عارف نے نکاح کے وقت صرف اتنا کہا، قبول ہے، اور اس کی آواز گونجدار تھی جیسے کمرے کی دیواروں سے ٹکرا کے واپس آئی ہو۔ نکاح کے بعد عارف نے اماں سے کہا، امی نوشین کو آج ہی ساتھ لے جاؤں گا، گھر تیار ہے، میں چاہتا ہوں وہ فلیٹ دیکھ لے۔ اماں نے کہا، بیٹا رسمیں تو باقی ہیں، مگر وہ مسکرا کے بولا، جب میاں بیوی نکاح میں بندھ گئے تو رسمیں کیسی؟ اور اسی دن میں واقعی دلہن بن کے عارف کے ساتھ اس فلیٹ نمبر 302 میں داخل ہوئی، جو دیکھنے میں تو بظاہر ایک عام فلیٹ تھا مگر میری زندگی کا سب سے بھیانک باب بننے والا تھا۔ میری شادی کی پہلی رات تھی اور میں سچ کہوں تو دل عجیب سا بھاری لگ رہا تھا، کیونکہ نکاح اتنی جلدی میں ہوا کہ نہ دل کو سمجھنے کا موقع ملا نہ دماغ کو۔ میں نے بس سنا کہ عارف بہت شریف ہے، بینک میں نوکری کرتا ہے اور اپنی بہن کے ساتھ رہتا ہے۔ مگر جب ابا اور اماں مجھے لے کے گلستان جوہر کے فلیٹ نمبر 302 پہ پہنچے تو دروازہ کھلا تو سامنے ایک عام سا فلیٹ تھا، کوئی سجاوٹ نہیں، کوئی خوشبو نہیں، جیسے عام دن ہو۔ میں نے اندر قدم رکھا تو دیواروں پہ پرانے پینٹ کی خوشبو تھی اور کمرے میں مدھم سا بلب جل رہا تھا۔ میں نے دل میں کہا، چلو شاید ان کو سادگی پسند ہے، مگر اماں کے چہرے پہ ہلکی سی مایوسی تھی۔ وہ دھیرے سے بولی، عارف بیٹا آپ کی باجی کہاں ہے؟ تو عارف نے کہا، وہ تو چلی گئی، ان کا بیٹا بہت ضدی ہے، وہ زیادہ دیر باہر نہیں رہ سکتی، نکاح ختم ہوتے ہی جلدی چلی گئی۔ مجھے حیرت ہوئی، میں نے پوچھا، آپ دونوں ساتھ نہیں رہتے؟ وہ بولا، نہیں، باجی کا اپنا گھر ہے، ان کا بیٹا زیادہ تر گھر پہ رہنا پسند کرتا ہے، اور تیاری بھی کرنی تھی تو وہ جلدی میں چلی گئی۔ میں نے ہلکا سا مسکرا کے کہا، اچھا، مگر اندر سے عجیب لگا کہ جس نے رشتہ کرایا وہ نکاح کے فوراً بعد غائب ہو گئی۔ نکاح کے بعد اماں ابا بھی ٹیکسی میں واپس چلے گئے، چھوٹی بہن گھر پہ اکیلی تھی۔ انہوں نے جاتے وقت میرے سر پہ ہاتھ رکھا اور کہا، اللہ تمہیں خوش رکھے بیٹی، اب تمہارا گھر تمہارا ہے۔ میں نے آنکھوں میں آنسو لیے انہیں جاتے دیکھا، دل چاہا روک لوں، مگر لبوں پر خاموشی رہی، جیسے یہ سب ہونا طے تھا۔ عارف نے دروازہ بند کیا اور کہنے لگا، اب یہی تمہارا گھر ہے، دیکھو سب خود سنبھالو۔ میں نے اس بات میں سر ہلایا تو مجھے کمرہ دکھانے لگا، ایک چھوٹا سا بیڈ روم جس میں ہلکی سی خوشبو تھی اور بیڈ پہ سفید چادر بچھی تھی۔ میں بیٹھ گئی اور ارد گرد دیکھا۔ کمرے میں ایک پرانا سا شیشہ تھا اور ایک لکڑی کی الماری جس پہ گرد جمی ہوئی تھی، جیسے یہاں پہ کوئی نہیں رہتا۔ میں نے سوچا کل صبح سب صاف کر لوں گی۔ عارف میرے سامنے کھڑا تھا، بولا، کھانے کا کچھ انتظام کر لوں؟ تمہیں بھوک لگی ہوگی۔ میں نے کہا، کچھ خاص نہیں، بس چائے ہو جائے تو اچھا ہے۔ وہ بولا، نہیں، چلو پیزا منگوا لیتے ہیں۔ میں نے حیرت سے کہا، آپ کو پیزا پسند ہے؟ تو وہ ہلکا سا ہنس پڑا اور بولا، مجھے کچھ بھی فرق نہیں پڑتا، بس کھانے کے لیے کچھ ہونا چاہیے۔ میں نے سوچا اتنا سیدھا سادہ آدمی ہے، باتوں میں نرم لہجہ ہے مگر آنکھوں میں ایک عجیب سا سکوت ہے، جیسے اندر کچھ چھپا ہوا ہو۔ تھوڑی دیر بعد وہ نیچے گیا، جب واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں ایک پیزا تھا۔ ہم دونوں نے ڈائننگ ٹیبل پہ بیٹھ کے کھانا کھایا۔ میں نے آہستہ آہستہ بات چھیڑی، آپ کے امی ابو کب فوت ہوئے؟ کہنے لگا، میں 16 سال کا تھا جب وہ چلے گئے، اس کے بعد میں اکیلا تھا، بس باجی کبھی کبھی آتی جاتی ہیں۔ میں نے افسوس سے کہا، اللہ مغفرت کرے آپ کی امی ابو کی۔ وہ بولا، بس عادت ہو گئی ہے اکیلے رہنے کی، میں لوگوں میں زیادہ نہیں رہ سکتا، شور سے نفرت ہے مجھے، سکون چاہیے بس۔ میں نے کہا، آپ کا گھر تو بہت خاموش ہے۔ کہنے لگا، ہاں، مجھے یہ خاموشی پسند ہے۔
फिर उसने पिज़्ज़े का एक टुकड़ा मुंह में डालते हुए मुझसे पूछा, तुम्हें कैसा लगा? मैंने कहा, आपके घर की तरह आपकी बातें भी खामोश हैं। वो मुस्कुरा दिया, बोला, तुम्हें भी आदत हो जाएगी। मैंने कहा, क्या आदत अकेले रहने की? तो बोला, नहीं, इस फ्लैट की। ये फ्लैट आम नहीं, यहाँ बहुत सुकून है। मैंने उसके जुमले पे गौर किया मगर कुछ कह न सकी। फिर हमने थोड़ी देर बाद चाय पी। मैंने किचन में जाके बर्तन धोए तो देखा कि सिंक के नीचे से पानी बहने की आवाज़ आ रही है। नीचे झांका तो सब खुश्क था। मैंने सोचा शायद वहम हुआ होगा। वापस आई तो वो बालकोनी में मोबाइल पर बात कर रहा था, मगर उसकी ज़ुबान में कुछ अजीब सा लहजा था, जैसे कोई आम ज़ुबान ना हो। मैंने पूछा, किससे बात कर रहे हैं? तो चौंका और बोला, बस ऑफ़िस की बात थी, कल एक फ़ाइल जमा करानी है। मैंने कहा, आप ऑफ़िस जाते हैं सुबह? तो उसने कहा, नहीं, कभी कभी रात को भी जाना पड़ता है। मैंने हैरत से कहा, बैंक रात को भी खुलता है? तो वो हंसा और बोला, बैंक नहीं, मगर कुछ काम ऐसे होते हैं जो वक्त नहीं देखते। मैं खामोश हो गई। फिर वो मेरे पास आया और बोला, तुम बहुत थकी हुई लग रही हो, आराम कर लो। मैंने सर हिला दिया। जब मैं बेड पे लेटी तो फ्लैट में अजीब सी आवाज़ें आने लगी, जैसे कोई पानी बहा रहा हो या किसी ने आहिस्ता से दरवाज़ा बंद किया हो। मैंने सोचा शायद हवा होगी, क्योंकि फ्लैट तीसरी मंजिल पे था। बाहर सड़क से गाड़ियों की हल्की सी आवाज़ आती थी। मैंने चादर ओढ़ी और आंखें बंद कर ली, मगर फिर अचानक लगा जैसे कोई मेरे करीब आके बैठ गया। मैंने आँख खोली तो कोई नहीं था, मगर आरिफ भी नहीं था। मैंने आवाज़ दी, आरिफ, आप कहाँ हैं? कोई जवाब ना आया। फिर किचन से हल्की सी खरखराहट सुनाई दी। मैंने डरते डरते दरवाज़ा खोला तो देखा आरिफ गैस के चूल्हे के पास खड़ा था। मैंने कहा, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? तो वो बोला, नींद नहीं आ रही, बस चाय बना रहा हूँ। मैंने कहा, आप तो कह रहे थे थके हैं। वो बोला, हाँ, मगर नींद कभी कभी दूर चली जाती है। मैंने उसके चेहरे पे अजीब सी रोशनी देखी, जैसे बल्ब के सामने खड़ा हुआ चेहरे पर जैसे जर्दी फैली हो। मैं वापस बेड पे आ गई, मगर दिल बेचैन था। उस रात नींद नहीं आई। फ्लैट में हर थोड़ी देर बाद कोई न कोई आवाज़ आती। कभी लगता कोई चल रहा है, कभी लगता पानी बह रहा है। सुबह आँख खुली तो आरिफ सो रहा था, मगर उसके चेहरे पे मुस्कुराहट थी। मैंने सोचा शायद ख्वाब देख रहा हो। मैंने नाश्ता बनाया तो वो जाग गया। बोला, बहुत दिन बाद किसी ने मेरे लिए नाश्ता बनाया है। मैंने कहा, आपने पहले भी किसी के साथ रिहाइश रखी है? तो बोला, नहीं, कभी नहीं, बस कभी कभी लगता था कि कोई साथ है। फिर वो खामोश हो गया। मैंने पूछा, आपके दोस्त नहीं? तो बोला, दोस्त तो बहुत है, मगर सब नज़र नहीं आते। मैंने हल्का सा हंस के कहा, क्या मतलब नज़र नहीं आते? तो बोला, कुछ बातें वक्त आने पे समझ आती हैं, अभी तुम नई हो, आहिस्ता आहिस्ता सब समझ जाओगी। मैंने उसकी बातों को मजाक समझा, मगर दिल के किसी कोने में खौफ सा बैठ गया। शॉवर लेने के बाद जब वो दफ्तर जाने के लिए तैयार हुआ तो मैंने कहा कि आपका दफ्तर कहाँ है? वो बोला, बैंक अल फलाह शाहराह फैसल पे है। मैंने कहा, ठीक है, आप कब वापस आएंगे? तो वो बोला, रात को। इंतज़ार मत करना, सो जाना। मैंने पूछा, क्यों? तो बोला, बस मेरी आदत है, रात देर से आता हूँ, कभी कभी बहुत देर हो जाती है। तो मैंने कहा, अच्छा, मैं दरवाज़ा खुला रखूं? तो बोला, नहीं, कभी दरवाज़ा मत खोलना, चाहे कोई भी दस्तक दे। अगर मैं ना बोलूं तो मत खोलना। मैंने पूछा, क्यों? तो बोला, बस ऐसा ही करना। फिर वो चला गया। मैंने दरवाज़ा बंद किया और सोचती रही कि वो ऐसा क्यों कह गया। ये बिल्डिंग भी काफ़ी सुनसान थी। किसी भी फ्लैट पे चढ़ते हुए मैंने किसी को भी नहीं देखा था। बाहर कहीं कहीं जलने के निशानात थे दीवारों पर, और बिल्डिंग भी खासी पुरानी थी। आरिफ चला गया तो मैंने ज़्यादा देर आराम किया। दोपहर का खाना खाया, कुछ देर अम्मी से बात की और फिर किताब पढ़ती रही। वक्त का पता न चला जब रात हो गई। उस रात वाकई किसी ने दरवाज़ा बजाया। मैंने डर के मारे चादर ओढ़ ली। आवाज़ तेज़ होती गई। 3 बार दस्तक हुई, फिर खामोशी छा गई। मैंने दिल थाम के आंखें बंद कर ली। मैं खुद भी समझ नहीं पा रही थी कि आज के दिन मैं जो कुछ देख चुकी थी वो हकीकत थी या वहम। आरिफ के जाने के बाद एक दूध वाला आया सुबह, जिसने मुस्कुरा के कहा था, बीबी ये लीजिए आपका दूध। मैंने पैसे दिए और सोचा कि अब रोज़ यहीं से दूध लिया करूँगी। मगर शाम को जब मैंने नीचे गैलरी से गुजरते देखा कि वही दूध वाला दोबारा सामने वाली बिल्डिंग की तरफ आ रहा है तो हैरत हुई। मैंने उसे आवाज़ दी, अरे भाई, आप तो सुबह दूध दे गए थे ना? वो रुका और हल्का सा हैरान हो के बोला, नहीं बाजी, मैं तो रोज़ाना शाम को 5 बजे ही आता हूँ।
सुबह तो मैं किसी बिल्डिंग में नहीं जाता। मैंने कहा, लेकिन आप सुबह 9 बजे मेरे दरवाजे पे आए थे और मैंने खुद आपसे दूध लिया था। वो ज़ोर से हंस पड़ा और बोला, बाजी आपको गलत फहमी हुई होगी, इस बिल्डिंग में तो पिछले 2 साल से कोई नहीं रहता। मैं तो आज शाम को ऊपर बत्ती जलती देख के रुक गया, सोचा शायद कोई नया किराएदार आया है। मैं हैरान रह गई। 2 साल से बंद फ्लैट, मगर आरिफ तो खुद बता चुका था कि वो 10 साल से इसी फ्लैट में रह रहा है। तो ये दूध वाला क्या कह रहा है? मैंने सोचा शायद कोई गलत फहमी है या ये दूध वाला नया है जिसे याद नहीं। मैं ऊपर आई तो आरिफ सोफे पर बैठा मोबाइल देख रहा था। मैंने उससे कहा, अरे आप कब आए? बोला, बस अभी अभी। मैंने कहा, मगर मैंने आपको आते नहीं देखा। वो कहने लगा, तुम शायद किसी से बातें कर रही थी। नीचे कौन था वो? मैंने सारी बात बताई तो वो खामोशी से मेरी तरफ देखने लगा। फिर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, लोगों की बातों पे ध्यान मत दो नौशीन, ये शहर है, यहाँ हर कोई कहानी बनाता है, बस दिल में वहम न लाओ। मैंने कहा, मगर उसने कहा यह फ्लैट 2 साल से बंद है, इसका मतलब ये हुआ कि तुम यहाँ नहीं रहते थे। आरिफ ने गहरी सांस ली और बोला, ये लोग बस यूं ही कहते हैं, इनके ख्याल में जिस जगह से कुछ पुरअसरार वाक़यात जुड़े हों वो जगह बदनाम हो जाती है। मैं इन बातों को अहमियत नहीं देता, तुम भी न दो। तुम बस ये बताओ, तुमने खाना बनाया? मैंने हाँ में सर हिलाया और कहा, बिरयानी बनाई है। वो फौरन हंसा और बोला, वाह, आज तो तुमने दिल से कुछ खास बनाया है। मैंने प्लेटें लगाईं, वो मेरे पास आके बैठ गया और हल्के से मेरी उंगली पे हाथ रख के बोला, नौशीन, तुम्हें पता है, आज तुमने इस घर को फिर से रोशन कर दिया। इस घर में बहुत अरसे बाद खुशबू आई है। तुम्हारी हंसी, तुम्हारी आवाज़, सब कुछ जैसे इस फ्लैट को ज़िंदगी दे रही है। मैंने मुस्कुरा के कहा, अजीब बातें करते हो तुम तो। उसे नरमी से कहा, क्योंकि तुम मेरी ज़िंदगी में आई हो। इस रात वो बहुत प्यार से बातें करता रहा। उसकी नज़रें मेरे चेहरे पे टिक गईं, जैसे किसी को यकीन ही ना हो कि सामने कोई ज़िंदा इंसान है। मैंने कहा, तुम इतनी देर कहाँ थे? दफ्तर में? तो उसने कहा, कुछ दोस्त आए थे, मैं उनके साथ बैठा हुआ। अब तुम आ गई हो तो बस ये दुनिया मुकम्मल हो गई है, वरना मैं अक्सर बाहर रहता था। फिर उसने आहिस्ता से मेरे हाथों को थामा और बोला, नौशीन, तुम्हें पता है मैं तुम्हें देख के सुकून महसूस करता हूँ, जैसे बरसों से यही लम्हा मेरा इंतज़ार कर रहा हो। मैंने नज़रें झुका ली। शर्म महसूस हुई, लेकिन दिल में अजीब सा एतमाद भी था। वो बहुत मोहब्बत से पेश आया। कोई जल्दी नहीं थी, बस एहसास और अपनायत थी, जैसे वो चाहता हो मैं खुद उसके करीब आऊँ। कुछ देर बाद उसने लाइट बंद कर दी और हल्की पीली रोशनी में मेरा चेहरा देखता रहा। फिर आहिस्ता से बोला, आज तुम मेरे साथ हो तो डरने की कोई ज़रूरत नहीं। उस रात हमने कोई गलत बात नहीं की, बस एक दूसरे के करीब बैठे रहे। मैंने महसूस किया कि उसके जिस्म से अजीब सी गर्मी आ रही थी, जैसे किसी आग के लम्स से टकरा रही हो, लेकिन फिर भी वो गर्मी अजीब तौर पे सुकून दे रही थी। उसने मेरे माथे पे हाथ रखा तो जैसे एक लम्हे को मेरे सारे खदशात ख़त्म हो गए और नींद आने लगी। मैंने आहिस्ता से कहा, आरिफ, तुम्हारे हाथ इतने गर्म क्यों हैं? वो हंस पड़ा और बोला, मैं बचपन से ही ऐसा हूँ, मुझे अक्सर सर्दी नहीं लगती। फिर उसने कहा, जाओ कंबल ले आओ, तुम्हें सर्दी लग रही है। मैंने कहा, कहाँ रखा है? तो उसने गैलरी के स्टोर की तरफ इशारा किया। मैं वहाँ गई तो जैसे ही दरवाज़ा खोला, अंदर अंधेरा था, मगर अजीब सी सांस लेने की आवाज़ आ रही थी, जैसे कोई अंदर छुपा हो। मैंने फ़ौरन बत्ती जलाने की कोशिश की, मगर बत्ती जलते ही वो आवाज़ बंद हो गई। मैं डर के पीछे हटी और पलट के देखा तो आरिफ दरवाजे पे खड़ा मुस्कुरा रहा था। बोला, क्या हुआ नौशीन, डर गई क्या? मैंने कहा, नहीं, बस लगा कोई अंदर है। वो आगे बढ़ा और बोला, यहाँ कोई नहीं, बस तुम्हारा वहम है। मैंने कहा, लेकिन आवाज़ तो आ रही थी। वो बोला, तुम थक गई हो, आओ सो जाओ। वो मुझे साथ ले गया, लेकिन सारी रात मेरा दिल घबरा घबरा सा रहा था। पर थोड़ी देर बाद लगता कोई आहिस्ता आहिस्ता चल रहा है या किसी के कदमों की हल्की चाप है। मैंने कई बार करवट ली, मगर आरिफ बिल्कुल पुरसकून सो रहा था। सुबह जब उठी तो वो मौजूद नहीं था। मेज़ पे एक पर्ची पड़ी थी, उस पे लिखा था, नौशीन, आज दफ्तर जल्दी जाना है, नाश्ता तुम कर लेना। मैंने इधर उधर देखा तो लगता था जैसे फ्लैट में किसी ने देर तक बत्ती जलाई हो या कोई चलता रहा हो। फर्श पर हल्की सी राख के निशान थे जो मैंने कल रात नहीं देखे थे। मैंने सोचा शायद किसी सिगरेट या मोमबत्ती से हुए हों, मगर फिर याद आया कि आरिफ तो सिगरेट नहीं पीता, ना ही मोमबत्ती रखी थी। मैंने सब कुछ नज़रअंदाज किया और नाश्ता किया, लेकिन दिल पे एक बोझ सा था, जैसे कुछ ठीक नहीं।
پھر شام کو وہی دودھ والا آیا۔ اس نے کہا، باجی کل رات آپ کے فلیٹ میں بتی بہت دیر تک جلتی رہی، میں نیچے سے دیکھ رہا تھا۔ میں نے پوچھا کیوں؟ بولا ہاں سامنے والی بلڈنگ کے لوگ ڈرے ہوئے تھے، ان کا کہنا تھا کہ جس فلیٹ میں 2 سال سے کوئی نہیں رہتا اس میں روشنی کہاں سے آئی۔ میں خاموش ہو گئی اور دروازہ بند کر لیا۔ اس وقت دل چاہا کہ فوراً عارف سے بات کروں مگر اس کا فون بند تھا۔ رات ہوئی تو وہ آیا، ہنستا ہوا، مگر میں نے اس کے چہرے پہ غور کیا تو وہ عجیب سا لگا، جیسے اس کے چہرے کے خد و خال تھوڑے بدل گئے ہوں۔ میں نے کہا تم تھکے ہوئے لگ رہے ہو۔ اس نے کہا ہاں آج دفتر میں بہت کام تھا۔ میں نے پوچھا عارف تم واقعی کتنے سال سے یہاں رہ رہے ہو؟ اس نے میری طرف دیکھا اور بولا کیوں بار بار یہی سوال کرتی ہو نوشین، تمہیں میری بات پہ یقین نہیں؟ میں نے ہچکچاتے ہوئے کہا یقین ہے مگر کچھ باتیں عجیب لگ رہی ہیں۔ اس نے گہری سانس لی اور بولا کچھ باتیں وقت کے ساتھ خود سمجھ آ جائیں گی، ابھی بس آرام کرو، تو میرے لیے بہت قیمتی ہو۔ میں نے ہاں میں سر ہلا دیا مگر دل کے اندر جیسے کوئی آواز کہہ رہی تھی نوشین یہ سب وہ نہیں جو تم سمجھ رہی ہو۔ اس رات میں نے خود کو سونے پہ مجبور کیا لیکن نیند نہ آئی۔ صرف اتنا یاد ہے کہ اسٹور کے دروازے کے پاس پھر وہی سانس لینے کی آواز آئی، جیسے کوئی دھیرے دھیرے میرے پیچھے آ رہا ہو۔ اگلے دن شام کا وقت تھا۔ میں صفائی کرنے کے بعد نہا دھو کر ذرا تیار ہوئی کہ شوہر آئے گا تو خوش ہوگا۔ جھمکے پہنے، لپسٹک لگائی کہ آج عارف سے کہوں باہر ڈنر کریں گے۔ مغرب کا وقت تھا جب گھنٹی بجی۔ میں دروازے پہ آئی تو ایک میری ہم عمر لڑکی کھڑی تھی۔ کہنے لگی آپ یہاں نہیں آئی ہیں؟ میں نے کہا ہاں اور اندر بلایا۔ آپ کون؟ وہ کہنے لگی میں پچھلے 10 سال سے سامنے والی بلڈنگ میں رہتی ہوں۔ میں نے اس لڑکی کو غور سے دیکھا۔ اس کا چہرہ کسی انجانی الجھن میں ڈوبا ہوا تھا اور لہجہ ایسا جیسے کوئی بہت بڑی بات دل میں چھپا رکھی ہو۔ میں نے مسکرا کے کہا جی ہاں ہم تو بس پچھلے ہفتے ہی شفٹ ہوئے ہیں۔ آپ آئیں بیٹھیں، پانی لاتی ہوں۔ وہ اندر آئی اور صوفے پہ بیٹھ گئی۔ کہنے لگی میں آنیہ ہوں، سامنے والی بلڈنگ کے تیسرے فلور پہ رہتی ہوں۔ میری کھڑکی سے آپ کا یہ فلیٹ صاف نظر آتا ہے۔ پچھلے 2 سال سے یہاں اندھیرا ہی رہتا تھا، اس لیے جب میں نے کل رات اوپر بتی جلتی دیکھی تو دل چونک گیا۔ میں نے سوچا کہ شاید کوئی نیا کرایہ دار آیا ہے۔ میں نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا ہاں میرے شوہر عارف یہاں بہت عرصے سے رہتے ہیں اور اب ان کی شادی کے بعد ہم دونوں یہاں رہتے ہیں۔ آنیہ کی آنکھیں حیرت میں ڈوب گئیں۔ اس نے کہا کیا آپ کے شوہر کا نام عارف ہے؟ میں نے ہاں میں سر ہلایا تو وہ خاموش ہو گئی، جیسے کچھ سوچنے لگی۔ پھر آہستہ سے بولی بی بی آپ برا نہ مانے مگر 2 سال پہلے بھی یہاں ایک دلہن آئی تھی، اس کا شوہر بھی عارف ہی تھا۔ میں چونک گئی۔ میں نے کہا کیا مطلب؟ اس نے اس بات میں سر ہلایا اور بولی جی وہ بھی آپ کی طرح جوان، خوبصورت اور بہت خوش مزاج تھی۔ پورا محلہ اس کی مسکراہٹ کا قائل تھا۔ وہ اکثر کھڑکی سے ہاتھ ہلا کے ہیلو کرتی۔ ایک رات اچانک چیخوں کی آواز آئی۔ سب لوگ باہر نکلے مگر فلیٹ کا دروازہ اندر سے بند تھا۔ اگلے دن نہ وہ لڑکی نظر آئی نہ اس کا شوہر۔ کسی کو کچھ سمجھ نہ آیا۔ بس پولیس آئی تھی اور بتایا کہ فلیٹ خالی ہے اور اندر کسی کے رہنے کے آثار نہیں۔ میں نے گھبرا کے کہا کیا واقعی ایسا ہوا؟ اسے کہا جی ہاں، آپ سامنے والے فلور کے کسی سے بھی پوچھ لیجئے، ہر کوئی وہ واقعہ جانتا ہے۔ اس وقت میرے جسم میں سنسنی دوڑ گئی۔ میں نے ہاتھوں سے پسینہ پونچھا اور کہا شاید یہ سب اتفاق ہو، عارف کا نام عام سا ہے، کئی لوگوں کا ہو سکتا ہے۔ وہ آہستہ سے بولی بی بی نام عام ہو سکتا ہے مگر چہرہ نہیں۔ میں نے کل رات دیکھا آپ کے شوہر بالکنی میں کھڑے تھے، ان کا چہرہ ویسے ہی تھا جیسے 2 سال پہلے عارف کا تھا۔ میں نے اسے غور سے دیکھا، جیسے کسی دیوانے کی باتیں سن رہی ہوں میں، لیکن دل کے اندر ایک عجیب سا خوف اتر گیا۔ میں نے مصنوعی ہنسی کے ساتھ کہا آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی، آپ چائے پئیں۔ وہ بولی نہیں بی بی بس اپنا دھیان رکھنا۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور دروازے کی طرف جاتے ہوئے بولی بس اتنا یاد رکھنا کہ پچھلی دلہن نے بھی یہی غلطی کی تھی کہ کسی کے گھر کے اندر نہیں آنے دیتی تھی کہ اس کا شوہر خفا ہوتا ہے۔ یہ کہہ کے وہ چلی گئی۔ میں سکتے میں بیٹھی رہ گئی۔ دل چاہا کہ فوراً عارف کو فون کروں مگر اس نے میسج کیا کہ آج دفتر میں کام زیادہ ہے، دیر ہو جائے گی۔ رات کے 10 بجے کے قریب وہ آیا تو میں نے خود کو نارمل ظاہر کیا۔ وہ مسکرایا اور بولا آج کچھ پریشان لگ رہی ہو۔ میں نے کہا آنی آئی تھی سامنے والی بلڈنگ سے، وہ کہہ رہی تھی کہ اس فلیٹ میں پہلے بھی ایک دلہن رہتی تھی جو اچانک غائب ہو گئی۔ وہ میری طرف دیکھتا رہا، پھر آہستہ سے بولا
तुम लोगों की बातों पे ध्यान मत दो, ये शहर के लोग हैं, इनके पास कहानियाँ ज़्यादा और अकल कम होती है। मैंने कहा मगर उसने तुम्हारा नाम भी बताया था। वो चुप हो गया, फिर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, नौशीन, तुम मुझसे प्यार करती हो ना? मैंने कहा हाँ। वो बोला, बस मुझ पर यकीन रखो, मैं तुम्हें कभी नुकसान नहीं होने दूंगा। उसकी आंखों में अजीब सुर्खी थी, जैसे बुखार में तप रहा हो। मैंने कहा, तुम्हारी आंखें लाल क्यों हैं? तो उसने कहा, बस नींद कम हुई है। फिर मेरे करीब आके बोला, तुमसे बात करते हुए सब दर्द भूल जाता हूँ। वो बहुत प्यार से पेश आया और उस रात उसने मुझे अपने बाजुओं में लिया और मेरे कान के करीब कहा, नौशीन, तुम मेरी दुनिया हो। तुम नहीं जानती, तुम्हारे आने से इस घर की हवा तक बदल गई है। उसके लहजे में कुछ ऐसा था जिसने मुझे रुला दिया। मैंने कहा, आरिफ, तुम कभी झूठ तो नहीं बोलते ना? वो बोला, झूठ बोलने वालों के पास रूह नहीं होती। मैंने उसकी बात को मजाक समझ के हंसने की कोशिश की, लेकिन वो हंस न सका, बस मेरी तरफ देखता रहा, जैसे कुछ कहना चाहता हो, मगर जुबान बंद हो गई। वो रात यूं ही बीत गई। अगली सुबह जब मैं उठी तो वो तैयार थी। कहने लगा, मैं ऑफिस जा रहा हूँ। मैंने कहा, ठीक है, नाश्ता कर लो। तो उसने कहा, नहीं, देर हो रही है। मैंने उसे दरवाजे तक छोड़ा। जैसे ही वो बाहर गया, मैंने पानी पीने के लिए वापस किचन में कदम रखा और अचानक महसूस किया कि दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ नहीं आई। मैं दौड़ी जाके देखा तो फ्लैट का दरवाज़ा खुला था, लेकिन बाहर कोई नहीं था। मैंने बालकनी से नीचे झांका। सीढ़ियों में किसी के कदमों की आवाज़ नहीं थी। मैंने जल्दी से फ़ोन उठाया, मगर उसका नंबर बंद था। मैं परेशानी में दरवाजे पे खड़ी रह गई। दिल जोर जोर से धड़क रहा था, जैसे कोई अंदर से मुझे झंझोड़ रहा हो। मैंने दरवाज़ा बंद किया तो लाउंज में हल्की सी ठंडी हवा चली और सोफे पे रखा उसका रुमाल उड़ के फर्श पे आ गिरा। मैंने रुमाल उठाया तो उस पे मिट्टी और राख के हल्के हल्के धब्बे थे, जैसे किसी जली हुई जगह से आया हो। मैंने वो रुमाल हाथ में पकड़ा तो अजीब सा बोझ महसूस हुआ, जैसे किसी की धड़कन रुक गई हो। उस लम्हे मैंने खुद से कहा, नहीं नौशीन, ये सब तुम्हारा वहम है। आरिफ आम इंसान है, लेकिन दिल के अंदर कहीं गहराई में एक आवाज़ कह रही थी, नहीं, वो आम नहीं, वो कुछ और है, कुछ ऐसा जो तुम्हारी अकल की गिरफ्त से बाहर है। उस दिन अम्मी ने फ़ोन किया कि हम हफ्ते के आखिर में तुमसे मिलने आ रहे हैं। मैं खुशी से निहाल हो गई। कई दिन बाद एक अपनेपन का एहसास हुआ। मैंने सुबह से ही घर की सफाई शुरू कर दी। किचन में खाना बनाया, मिठाई रखी और ड्राइंग रूम में नए कवर डाल दिए। जैसे ही आरिफ वापस आया तो मैंने बताया कि अम्मी अब्बू आ रहे हैं। वो पहले तो चुप सा हो गया, फिर बोला, ठीक है, मगर तुम उनके सामने मेरी रात को देर तक बाहर रहने का जिक्र ना करना। बस इतना कहना कि मैं बैंक में काम करता हूँ। मैंने हैरान होकर कहा, मगर तुम तो खुद बताते हो कि बैंक में हो। तो वो बोला, हाँ, मगर लोग बहुत सवालात करते हैं। देर तक बाहर रहने से मुझे पसंद नहीं। मैंने बात टाल दी। अगले दिन अम्मी अब्बू आए तो फ्लैट की फ़िज़ा कुछ और ही थी, जैसे सब कुछ आम हो। वो आए तो आरिफ ने उनके सामने पूरा मुहज़्ज़ब अंदाज अपनाया। अम्मी ने तारीफ़ की कि दामाद बहुत शरीफ लगता है। मैंने भी शुक्र अदा किया कि आज कोई अजीब बात नहीं हुई। आरिफ उनके लिए जूस ले आया। हम सब ने साथ खाना खाया। वो खुश नज़र आया, मगर जैसे ही वो गए, फ्लैट का माहौल अचानक बदल गया। दरवाज़ा बंद होते ही एक अजीब सी महक चारों तरफ फैल गई, जैसे कोई लोबान या जलता हुआ ऊद किसी ने अभी अभी सुलगाया हो। हवा में धुआं सा तैरने लगा और दिल बेचैन हो गया। मैंने फौरन खिड़कियां खोल दी, मगर खुशबू कम होने के बजाय बढ़ती चली गई। मैंने सोचा शायद किसी हमसाए ने कुछ जलाया हो, मगर ये खुशबू फ्लैट के अंदर से ही आ रही थी। रात को मैं बिस्तर पे लेटी थी कि अचानक महसूस हुआ कि पंखा बंद है, हालांकि बटन ऑन था। मैं उठ के देखने लगी तो मेरे कदम जम गए। आरिफ लाउंज में खड़ा था। उसका चेहरा मुकम्मल पुरसकून, मगर आंखें सुर्ख थीं, और सबसे खौफनाक बात यह कि रोशनी में उसका साया दीवार पे नहीं पड़ रहा था। मैंने चीखने की कोशिश की, मगर आवाज़ हल्क में अटक गई। वो आहिस्ता आहिस्ता मेरी तरफ मुड़ा और बोला, क्या हुआ नौशीन, तुम इतना डर क्यों रही हो? मैंने कपकपाते हुए कहा, तुम्हारे साथ किसी और का साया है। उसने मुस्कुरा के कहा, हर चीज़ का होता है नौशीन, कुछ चीज़ें दो दो साए बनाती हैं, रोशनी से, बल्कि अंधेरे में भी ऐसा लगता है। मैंने फ़ौरन कमरे की बत्ती बंद कर दी ताकि मैं उसे ना देख सकूं, मगर उसके बाद भी मैं उसकी सांसें अपने करीब महसूस कर रही थी। उस रात नींद नहीं आई। सुबह हुई तो वो आम दिनों की तरह तैयार हो रहा था। बोला, आज ऑफिस में लंबा दिन है। मैंने कहा, आरिफ, तुम मुझसे कुछ छुपा रहे हो।
بولا نوشین دنیا کی ہر بات کہہ دینے سے رشتے مضبوط نہیں ہوتے، کبھی کبھی کچھ چھپانے سے بھی محبت بچی رہتی ہے۔ میں خاموش ہو گئی۔ اگلے دن جب دودھ والا آیا تو میں نے دروازہ کھولا۔ وہ بوڑھا شخص تھا، کہنے لگا بی بی آپ یہاں اکیلی کیوں رہتی ہیں؟ میں نے چونک کے کہا اکیلی نہیں، میرے شوہر عارف ہیں۔ تو وہ ہنسا اور بولا کیسا شوہر بی بی؟ یہاں تو پچھلے کئی برسوں سے کوئی مرد نہیں دیکھا۔ میں نے سختی سے کہا تمہیں غلط فہمی ہے، عارف روز آفس جاتا ہے۔ وہ بولا اگر واقعی جاتا ہے تو نیچے والے گارڈ سے پوچھ لو، وہ کہہ رہا تھا کل رات تمہارے فلیٹ کی لائٹیں جل رہی تھی مگر کھڑکیوں سے کوئی سایہ نظر آ رہا تھا، تم اکیلی کسی سے جھگڑ رہی تھی۔ میں نے بات کاٹ کے کہا یہ تم لوگوں کا وہم ہے، دودھ رکھو اور جاؤ۔ اسے سر جھکایا اور چلا گیا مگر میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ میں نیچے گئی تو گارڈ کرسی پہ بیٹھا تھا۔ میں نے پوچھا چاچا آپ کو کس نے کہا کہ یہاں کوئی نہیں رہتا؟ وہ بولا بی بی میں پچھلے 10 سال سے اس بلڈنگ میں ہوں، اس فلیٹ کو منحوس مانا جاتا ہے، یہاں رات کو عجیب روشنی دکھائی دیتی ہے مگر دن میں سب اندھیرا رہتا ہے۔ میں نے کہا آپ نے میرے شوہر کو دیکھا ہے؟ تو وہ بولا نہیں بی بی کبھی نہیں دیکھا، ہاں کبھی کبھی رات کو کھڑکی کے پاس کوئی سایہ دکھائی دیتا ہے مگر چہرہ نظر نہیں آتا۔ میں گھبرا کے واپس اوپر آ گئی۔ عارف کا فون دیکھا تو سم نمبر بند تھا۔ میں نے بینک کا نمبر ملایا جس میں وہ نوکری کا کہتا تھا، وہاں کے مینیجر سے بات ہوئی۔ میں نے کہا مجھے عارف احمد سے بات کرنی ہے تو وہ بولا معاف کیجیے ہمارے بینک میں ایسا کوئی ملازم نہیں۔ میں نے کہا آپ دوبارہ چیک کریں، وہ تو کئی سال سے کام کر رہا ہے۔ مینیجر نے کہا بی بی ہمارے پاس اس نام سے کبھی کوئی بندہ تھا ہی نہیں۔ میں نے فون بند کیا تو ہاتھ کانپ رہے تھے، دل چاہ رہا تھا کہ امی کو فون کروں مگر پھر سوچا وہ پریشان ہو جائیں گی۔ میں صوفے پہ بیٹھی تھی کہ دروازہ کھٹکھٹایا، نیچے والا گارڈ تھا، اس کے ساتھ وہی دودھ والا اور ایک پانی والا بھی کھڑا تھا، تینوں کے چہروں پہ خوف تھا۔ وہ بولے بی بی ہمیں لگا آپ کو بتا دیں، کل رات ہم نے اس فلیٹ سے کسی کے چلنے کی آوازیں سنی تھی لیکن کھڑکیاں بند تھیں، ہم نے سوچا شاید کوئی آیا ہو مگر جب نیچے دیکھا تو لفٹ بند تھی، ہم اوپر گئے تو دروازہ خود بخود بند ہو گیا، ہم سمجھ گئے کہ پھر وہی وقت لوٹ آیا ہے۔ میں نے ڈرتے ہوئے کہا کون سا وقت؟ وہ بولے 2 سال پہلے بھی یہی ہوا تھا جب پچھلی دلہن غائب ہوئی تھی۔ میں نے کہا تم سب لوگ پاگل ہو، میں عارف کے ساتھ خوش ہوں مگر دل سے آواز آ رہی تھی کہ سب سچ بول رہے ہیں۔ اس رات جب میں نے عارف کو دیکھا تو وہ کچن کے پاس کھڑا تھا اور دھیرے دھیرے ہنس رہا تھا، اس کے لب ہلے مگر آواز نہ آئی۔ میں نے پوچھا تم ہنس کیوں رہے ہو؟ وہ بولا نوشین تم لوگوں کی باتوں پہ یقین کرنے لگی ہو۔ میں نے کہا لوگ کہہ رہے ہیں تم بینک میں نہیں ہو، تمہارا نمبر بند ہے۔ وہ بولا تمہارے پاس جو فون ہے وہی سب جھوٹ بولتا ہے، تمہیں یقین ہے یہ اصلی دنیا ہے؟ میں نے ڈر کے مارے کہا تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ وہ قریب آ کے بولا نوشین اگر میں انسان نہ ہوا تو تم کیا کرو گی؟ میں نے کانپتی آواز میں کہا یہ مذاق ہے نا؟ وہ بولا شاید وہ دن آ گیا ہے جب تمہیں سچ جاننا ہوگا۔ اس کی آنکھوں سے روشنی سی نکل رہی تھی۔ میں نے آنکھیں بند کر لیں اور قرآن کی آیت پڑھی تو وہ پیچھے ہٹا اور کہنے لگا ابھی وقت نہیں آیا۔ میں نے روشنی جلائی مگر وہ وہاں نہیں تھا، صرف لوبان کی خوشبو تھی جو پورے کمرے میں پھیل چکی تھی، جیسے ہر چیز جل کے بھی زندہ ہو گئی ہو۔ اس لمحے مجھے یقین ہو گیا کہ میرا شوہر عام انسان نہیں، کچھ ایسا ہے جسے بیان کرنا ممکن نہیں۔ میں ڈر کے مارے بے ہوش ہو گئی۔ رات کو اچانک جاگ گئی تو پنکھا اپنی پوری رفتار پہ چل رہا تھا مگر پسینے کی ایک تہ میرے چہرے پہ تھی۔ میں نے پلکیں کھولی تو سامنے عارف کا چہرہ نہیں بلکہ ایک سیاہ دھواں سا وجود تھا جس کی آنکھوں سے سرخ روشنی نکل رہی تھی۔ میں نے چیخنے کی کوشش کی مگر آواز جیسے میرے حلق میں دب گئی ہو۔ میری سانس رکنے لگی، دل کی دھڑکن بے قابو تھی اور آنکھوں کے سامنے سب کچھ دھندلا سا ہونے لگا۔ میں نے ہاتھ بڑھایا تو وہ دھواں میرے ہاتھ کے آر پار ہو گیا، جیسے کچھ ٹھوس ہی نہ ہو۔ میں دوبارہ بے ہوش ہو گئی۔ جب آنکھ کھلی تو سورج نکل چکا تھا اور کمرے میں وہی معمول کی روشنی تھی۔ عارف واش روم سے باہر آ کے کہنے لگا تمہیں کیا ہو گیا تھا؟ رات تم کچھ بڑبڑا رہی تھی۔ میں نے کچھ جواب نہ دیا، صرف اسے دیکھتی رہی جیسے جاننا چاہتی ہوں تم واقعی میرے شوہر ہو یا کچھ اور؟ اسے کہا تو پھر وہی خواب دیکھ رہی تھی تم؟ نوشین تمہیں آرام کی ضرورت ہے۔ میں نے کہا خواب نہیں تھا عارف، وہ سب حقیقت تھی، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، تمہارے چہرے پر وہ دھواں، تمہاری آنکھوں میں وہ سرخی۔ عارف نے ہنستے ہوئے کہا تمہیں وہم ہو گیا ہے، کبھی کبھی دماغ زیادہ سوچنے لگتا ہے تو آنکھیں بھی دھوکہ دیتی ہیں۔ میں نے کہا اگر دھوکہ تھا تو میری سانس کیوں بند ہوئی تھی؟ اس نے نظر چرائی اور بس اتنا کہا کہ یہ سب چھوڑو، ناشتہ بناؤ، دیر ہو رہی ہے۔
میں خاموش رہی مگر دل کے اندر ایک عجیب سا خوف بڑھنے لگا۔ دن گزرتا گیا، میں باہر گلی میں نکلی تو نیچے کے بچوں نے مجھے دیکھ کے ہنسنا شروع کر دیا۔ ایک لڑکی بولی جنات کے فلیٹ والی آنٹی آ رہی ہے۔ دوسری نے کہا کل رات ان کے گھر روشنی تھی، کھڑکی بند تھی مگر روشنی باہر آ رہی تھی۔ میں ٹھٹک کے رک گئی اور ان سے پوچھا تم نے روشنی دیکھی تھی؟ وہ بولے جی آنٹی سب نے دیکھی تھی۔ میں نے نظریں جھکا لیں اور دل ہی دل میں سوچنے لگی اب تو بچے بھی باتیں کرنے لگے ہیں۔ میں نے واپس آ کے عارف کو بتایا تو وہ سخت لہجے میں بولا ان فضول باتوں پہ دھیان مت دو، لوگ اپنا کام چھوڑ کے دوسرے کے گھروں کی ٹوہ میں رہتے ہیں۔ میں نے کہا لیکن یہ سب یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ فلیٹ منحوس ہے۔ عارف نے ایک لمحہ میری طرف دیکھا پھر دھیرے سے بولا شاید وہ ٹھیک کہتے ہیں، مگر میں نے فوراً کہا تم یہ بات کیوں کہہ رہے ہو؟ اسے کوئی جواب نہ دیا اور چپ چاپ باہر نکل گیا۔ میں سارا دن اسی سوچ میں ڈوبی رہی۔ شام کو میں نے فیصلہ کیا کہ اب کسی دین والے سے بات کرنی چاہیے۔ دوسرے دن میں قریبی مسجد کے امام صاحب کے پاس گئی۔ ان کا چہرہ نورانی تھا اور گفتگو میں نرمی تھی۔ میں نے ان سے ساری بات تفصیل سے کہی تو وہ خاموشی سے سنتے رہے، پھر بولے بیٹی تمہارے شوہر کا سایہ انسان کا نہیں لگتا، کوئی اور مخلوق ہے جو تمہارے آس پاس رہتی ہے۔ میں کام کی اور کہا مولوی صاحب اگر ایسا ہے تو میں کیا کروں؟ انہوں نے کہا تم اس فلیٹ کو چھوڑ دو، مگر میں نے کہا میں کہاں جاؤں؟ اس وقت یہاں پہ میرا کوئی نہیں، والدین دور ہے، بہت شام کا وقت ہو رہا ہے۔ مولوی صاحب نے کہا تو پھر یہ لو کچھ آیات ہیں ان کو پڑھنا، مگر دھیان رکھنا مغرب کے بعد کبھی نہیں پڑھنا ورنہ نقصان ہوگا۔ میں نے وہ کاغذ لیا اور گھر آ گئی، دل مطمئن تھا کہ اب شاید سکون ملے گا۔ رات کو میں نے آیات کو الماری میں رکھ دیا۔ عارف آیا تو اس نے یہ سب پڑھتے ہوئے دیکھا مگر اس کے چہرے پہ عجیب سا تاثر تھا۔ اس نے وہ کاغذ مجھ سے چھینا اور کہنے لگا یہ سب فضول ہے۔ میں نے کہا نہیں عارف یہ قرآن کی آیات ہیں، ان سے برکت ہوگی۔ مگر وہ اچانک غصے میں بولا مجھے یہ سب ناگوار ہے، میں نہیں چاہتا تم یہ عاملوں کے چکروں میں پڑو۔ میں نے کہا عامل نہیں یہ قرآن ہے، مگر وہ سننے کو تیار نہیں تھا اور اس نے وہ کاغذ پھاڑ دیا میری آنکھوں کے سامنے۔ میں چیخی مت پھاڑو مگر دیر ہو چکی تھی۔ کاغذ کے ٹکڑے ہوا میں اڑ گئے اور ایک لمحے کو کمرے میں جلتے لوبان جیسی خوشبو پھر پھیل گئی۔ عارف نے کہا دیکھا کچھ نہیں ہوا اور مسکرا دیا، مگر مجھے لگا جیسے وہ مسکراہٹ کسی اور کی تھی۔ اس کے لہجے میں ایک سردی تھی جو پہلے کبھی نہیں تھی۔ میں نے کہا تمہیں اس کی پرواہ کیوں نہیں؟ تم کیوں ہمیشہ اس وقت چپ ہو جاتے ہو جب میں ڈر کے بات کرتی ہوں؟ وہ بولا کیونکہ تم ہر وقت وہم میں رہتی ہو نوشین، میں انسان ہوں کوئی جن نہیں۔ میں نے کہا لیکن تمہارا سایہ نہیں پڑتا، تمہارے فون پر نمبر بند ہے، تمہارے دفتر میں کوئی تمہیں جانتا نہیں۔ وہ بولا بس اب بہت ہو گیا، میں سونا چاہتا ہوں۔ میں خاموش ہو گئی مگر ساری رات جاگتی رہی۔ پنکھا گھومتا رہا مگر ہوا بند تھی اور عارف کی سانسیں کسی بوڑھے آدمی جیسی بھاری لگ رہی تھیں۔ میں نے چپکے سے آنکھیں کھول کے دیکھا تو وہ آنکھیں بند کیے لیٹا تھا، مگر اس کے سینے پہ ایک سیاہ سا دھواں گردش کر رہا تھا جیسے سانس کے ساتھ اندر باہر جا رہا ہو۔ میں نے کمرہ چھوڑ دیا اور لاؤنج میں آ گئی۔ دل کی دھڑکن اب بھی تیز تھی۔ فجر کے قریب میں نے وضو کیا اور وہی آیات پڑھنے لگی جو پھاڑی گئی تھی، مگر جیسے ہی میں نے دوسرا لفظ پڑھا دروازہ زور سے بند ہو گیا۔ میں ڈر کے پیچھے ہٹی تو عارف کمرے سے باہر آیا اور بولا تمہیں کہا تھا مت پڑھنا۔ میں نے کہا تم کب سے جانتے ہو کہ ان آیات سے تمہیں تکلیف ہوتی ہے؟ وہ خاموش رہا، پھر دھیرے سے بولا تمہیں کچھ چیزیں نہیں جاننی چاہیے تھی نوشین، کیونکہ کچھ سچ بہت خوفناک ہوتے ہیں۔ میں نے اس کے چہرے پہ دیکھا تو روشنی میں اس کا چہرہ بدلتا سا محسوس ہوا، جیسے وہ لمحہ بھر کے لیے کوئی اور شکل اختیار کر رہا ہو۔ میں نے استغفار پڑھا تو وہ الٹا پیچھے ہٹا اور بولا بس اب بند کرو یہ سب۔ میں کمرے میں بھاگ گئی اور دروازہ بند کر دیا۔ فلیٹ اب مکمل خاموش تھا۔ میں جان گئی کہ وہ باہر جا چکا ہے، کیونکہ صبح کے 9 بجے وہ بھاگتے دوڑتے کام کے لیے نکلتا تھا، جیسے اسے کہیں وقت پہ پہنچنا ہو۔ میں نے کافی سوچنے کے بعد آخرکار مولوی صاحب کو خفیہ طور پہ بلانے کا فیصلہ کیا، کیونکہ عارف سے بات کرنے کی ہمت مجھ میں اب باقی نہیں رہی تھی۔ ہر دن مجھے لگتا جیسے میرے اپنے گھر کی دیواریں مجھ سے کوئی بات چھپا رہی ہیں، جیسے ہوا میں کوئی پوشیدہ سانس لیتا ہے جو نظر نہیں آتا مگر محسوس ضرور ہوتا ہے۔ میں نے مولوی صاحب کو فون پہ کہا مولوی صاحب میں آپ سے بہت ضروری بات کرنا چاہتی ہوں مگر کسی کو پتہ نہیں چلنا چاہیے۔ وہ بولے بیٹی ڈر مت، میں آج ہی آؤں گا۔ شام کے وقت جب مغرب ہونے والی تھی میں نے دروازہ کھولا تو وہ اندر آئے اور جیسے ہی دہلیز پار کی ان کا چہرہ بدل گیا، آنکھوں میں خوف سا تیرنے لگا۔ انہوں نے کہا بیٹی یہ جگہ جل چکی ہے،
मैंने घबरा के कहा, क्या मतलब जल चुकी है? तो वो बोले, यहाँ आग नहीं बल्कि जन्नात के ठिकाने हैं। ये वो जगह है जहाँ कभी किसी को कैद किया गया था। उन्होंने गहरी सांस ली और बोले, तुमने इस घर के बारे में पूछा नहीं था? किसी और से मालूमात वगैरह? मैंने आंखों में आंसू लिए कहा, नहीं, मैंने तो बस निकाह किया था आरिफ से। उसने कहा था ये पुरसकून जगह है। मौलवी साहब ने जेब से तस्बीह निकाली और आहिस्ता आहिस्ता सूरह जिन की तिलावत शुरू की। जैसे ही उनकी आवाज़ गूंजी, पूरे फ्लैट की लाइट्स एकदम झपकने लगी। पंखा रुक गया, दरवाज़ा खुद ज़ोर से बंद हो गया और मुझे लगा जैसे हवा में लर्जिश सी दौड़ गई। मौलवी साहब की आवाज़ बुलंद होती गई। मैंने आरिफ की तरफ देखा जो सोफे पर बैठा था, मगर उसके चेहरे पर एक अजीब सा तनाव आ गया। आंखें लाल होने लगीं और वो दांत पीस के बोला, बंद करो ये पढ़ाई। मौलवी साहब ने उसे देख के कहा, तू कौन है जो इस औरत का शौहर बन के आया है? आरिफ ने चीख के कहा, वो मेरी दुल्हन है, ये मेरा घर है, कोई उसे मुझसे नहीं छीन सकता। मौलवी साहब ने बुलंद आवाज में कहा, कुरान का कलाम है, तेरे पास कोई ताकत नहीं। जैसे ही उन्होंने सूरह जिन की आखिरी आयत पढ़ी, आरिफ के चेहरे से धुआं सा उठा और वो एक चीख के साथ गायब हो गया। पूरा फ्लैट लरसने लगा। मैं फर्श पे गिर गई और मौलवी साहब ने आयतल कुर्सी बुलंद आवाज से पढ़ी। फिर एक लम्हे में सब कुछ खामोश हो गया। लाइट्स वापस आ गईं, हवा रुक गई और मैंने पहली बार सुकून का सांस लिया। मौलवी साहब ने कहा, बेटी ये ख़त्म नहीं हुआ, वो तुम्हें छोड़ के गया है मगर शायद वापस आएगा। मैंने रोते हुए कहा, मौलवी साहब मैं अब कहाँ जाऊँ? उन्होंने कहा, जल्दी जल्दी अपने मैके चली जाओ। मैंने वही किया। अगले दिन मैं वालिदैन के घर आ गई। सबने पूछा, क्या हुआ, तुम अचानक क्यों आ गई? मैंने कहा, बस दिल घबरा रहा था। कुछ नहीं, बस आराम चाहती हूँ। मगर रातों को मैं सो नहीं पाती थी। हर बार आंख लगती तो ख्वाब में आरिफ आता। वो वही लिबास पहने होता जो आखिरी रात पहना था। उसकी आंखों में वही सुर्खी होती। वो धीरे से मेरे करीब आके कहता, मैं वापस आऊँगा। नौशीन, ये मेरा घर है और तुम मेरी दुल्हन हो। मैं चीख के आंख खोलती तो कमरा खाली होता, मगर तकिए के करीब लोबान की हल्की खुशबू आती। मैंने माँ को बताया तो उन्होंने कहा, ये सब डर के असरात हैं, मगर मैं जानती थी ये ख्वाब नहीं। एक दिन मैं दोबारा मस्जिद गई। मौलवी साहब वहीं बैठे तस्बीह कर रहे थे। मैंने कहा, मौलवी साहब वो ख्वाबों में आता है, कहता है निकाह हो चुका है, मेरा शौहर है। मौलवी साहब ने गहरी सांस ली और बोले, बेटी वो जिन इस कबीले से था जो इंसानों से निकाह करते हैं। तुम्हें खबर भी ना हुई मगर तुम्हारा निकाह आलिम जिन में हो चुका था। मैंने सहम के कहा, ये कैसे मुमकिन है? मौलवी साहब ने कहा, तुमने देखा होगा तुम्हारे निकाह के दिन तुम्हारा फ़ोन बंद हो गया था। तुम्हारे शौहर की आंखों में वो सुर्खी थी। तुम्हें लगता था वो बीमार है, मगर दरअसल वो तुम्हारे वजूद से बंद रहा था। तुम्हें चुन लिया गया था। मैंने रोते हुए कहा, मैं अब क्या करूं? उन्होंने कहा, रूहानी इलाज के ज़रिए ही निजात मुमकिन है, मगर याद रखो वो आसानी से तुम्हें नहीं छोड़ेगा। अगले दिन उन्होंने मेरे घर आके कुरान की आयत के ज़रिए पूरे फ्लैट को बंद किया। मैं भी साथ थी। जब वो सूरह बकरा की तिलावत कर रहे थे तो दरवाजे खुद ब खुद हिलने लगे, दीवारों पे खराशें पड़ने लगीं और एक चीख गूंजी जैसे कोई दूर से दर्द में चिल्लाया हो। फिर आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ पुरसकून हो गया। मौलवी साहब ने कहा, अब ये जगह बंद हो गई है, यहाँ अब कोई भी दाखिल नहीं होगा। मैंने कहा, क्या वो ख़त्म हो गया? वो बोले, नहीं, बस कैद हो गया है। तुम अब यहाँ से जाओ, कभी वापस मत आना। मैंने कहा, जी मौलवी साहब, और मैं अपने वालिदैन के घर आ गई। चंद दिन बाद ज़िंदगी मामूल पे आने लगी। मैंने सोचा शायद अब सब ठीक है, मगर दिल के अंदर कहीं एक डर सा बाकी था।